बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं, बिजली बचाएं अपने लिए, कौम के लिए। बिजली की बचत के लिए कारोबारी मराकज़ आज से रात 9 बजे बंद होंगे। शादी हॉल्स और मार्किस के लिए रात 10 बजे तक का वक्त मुकर्रर। होटल, रेस्टोरेंट्स, बेकरी, तंदूर, सिनेमा घरों को रात 11:30 बजे की डेडलाइन दी गई है, जबकि फार्मेसी, पेट्रोल पंप्स, टायर शॉप्स, दूध की दुकानों को इस्तिस्ना हासिल होगा। जनूबी पंजाब की ताजिर बरादरी ने हुकूमती फैसले को मुस्तरद कर दिया है। बिजली की बचत के लिए कारोबारी मराकज़ आज से रात 9 बजे बंद होंगे। शादी वक्त मुकर्रर किया गया है। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानने के लिए हमें ज्वाइन किया है वसीम शहजाद ने। जी वसीम, बताइए ताजिर बरादरी का क्या रद्द-ए-अमल सामने आया है इस फैसले के बाद? हुकूमत की जानिब से अगर बात करते चले बिजली की बचत के लिए हुकूमत ने रात 9 बजे मार्केट्स जो है वो बंद करना थी, और इसके साथ साथ आज से ही ये ऐलान भी किया गया था कि थिएटर, सिनेमा जात के साथ साथ कैफेज जो हैं वो रात 11:30 बजे बंद कर दिए जाएंगे। लेकिन मेडिकल स्टोर्स वगैरह जो है उनको इन तमाम चीज़ों से इस्तिस्ना जो है वो हासिल है। ताजिर बरादरी की अगर बात करते चले तो जनूबी पंजाब भर की जो ताजिर बरादरी है उसने हुकूमती फैसले को मुस्तरद किया गया है। उनका इस हवाले से ये कहना है कि वो ये जो मार्केट्स है इस हवाले से बंद नहीं करेंगे। मरकजी तंजीम ताजरान के सदर हमारे साथ ख्वाजा सलमान सिद्दीकी मौजूद हैं, चेयरमैन है पार्टी के। आपकी जानिब से ये ऐलान किया जा रहा है कि आपकी जितनी भी ताजिर बरादरी है जनूबी पंजाब भर की, वो इस हुकूमती फैसले को मुस्तरद कर रही है। क्या वजह क्या है, क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बात तो मैं वाज़ेह करता चलूँ कि ये तो हम जनूबी पंजाब में बैठे हुए हैं, मुल्तान में बैठे हुए हैं। ये सिर्फ जनूबी पंजाब का मसला नहीं है, ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। देखिए ना, एक तो बात ये देखिए, आजकल यहाँ पर जिस पट्टी पे अब हम बैठे हुए हैं मुल्तान में, यहाँ पर तो टेम्परेचर ही भी 47, 48 होता है। हुकूमत पंजाब की जानिब से बिजली के लिए मार्केट्स आज रात 9 बजे बंद करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। आपको बता रहे हैं, हुकूमत ने यह फैसला किया है। बाजार और मराकज़ कारोबारी रात 9 बजे बंद होंगे। शादी हॉल और मार्केट्स के लिए रात 10 बजे तक का वक्त मुकर्रर है। आप देख रहे हैं कि 7:30 बजे तो अब यहाँ पर मगरिब हो रही है। मगरिब की नमाज पढ़ के आए तो 8 बज जाते हैं। 9:30 बजे इशा की नमाज हो रही है, तो उससे पहले कैसे बंद कर सकते हैं हम, जबकि यहाँ पर बिजनेस ही नहीं है, बिल्कुल कारोबार का भट्ठा बैठा हुआ है। महंगाई को आप देख लें कि कहाँ तक चली गई। अभी मुझे भाई कह रहे थे, हमारे इस रोड के सदर है शेख साहब, ये कह रहे थे कि देखें ना, आज से 3 माह पहले ये इन्होंने दाल लेकर आए हैं 150 रुपये किलो थी, आज वो लेकर आए हैं 230-40 रुपये। महंगाई को आप रेशो देख ले कि इस 2.5 महीने में पेट्रोल कहाँ पर चला गया, गैस कहाँ पर चला गया, बिजली के निर्ख कहाँ पर चले गए। 8 रुपये यूनिट एक बढ़ा दिए, उसके बाद फिर 5 रुपये यूनिट बढ़ा दिए, फिर अब कह रहे हैं कि जी हम और बढ़ाएंगे। तो गरीब का तो इन्होंने जीना ही दो भर कर दिया है। तो इस लिहाज से कैसे हम बंद करें। और ऊपर से 18 दिन के बाद ईद आने वाली है, कि खुदा के लिए को खौफ करो, जो छोटे छोटे दुकानदार हैं इन्हें भी जीने का हक दो। जब भी कोई बात होती है तो कभी कहते हैं ताजिर चोर है, कभी कहते हैं ये चोर है, कभी कहते हैं ताजिर टैक्स नहीं देता। ताजिर कितने किस्म के टैक्स दे, पहले भी 35 से 40 किस्म के टैक्स जो है वो हम दे रहे हैं। हम तो कह रहे हैं कि खुदा के लिए इस बार विंडो टैक्स करो, हम देने के लिए तैयार हैं, हम डबल देने के लिए तैयार हैं। ये जो अब गवर्नमेंट ने ये किया है, क्या किया है कि जी जो है ना, वो 10,000 रुपये तक हम टैक्स लेंगे, फिक्स टैक्स करेंगे। वो भी एक गोरख धंधा है, कोई नहीं है वो बिजली के बिलों पे लेंगे। फर्ज करें कि एक बंदे की कैपेसिटी नहीं है, वो सालाना देता है 2,000 रुपया, तो उसको कौन तशरीह करेगा कि ये 2 देगा या 10 देगा। फिर ये इन्होंने एक रिश्वत का बाजार गर्म करना है, फिर वही होना है। गवर्नमेंट का ये भी कहना है कि अगर जो हुकूमत का जो फैसला है उसको ताजिर बरादरी नहीं मानती तो उनको पकड़ धकड़ का सिलसिला भी शुरू कर दिया जाएगा, और पूरा जो है वो इस हवाले से इंतजाम भी तैयार है। उस पर आप लोग क्या कहना? देखें ना, पकड़ धक्कड़ से हम पहले न डरे हैं, कभी न अब डरेंगे। ये हमारे से मुकाबला करेंगे तो हम मुकाबला करेंगे। रही बात है कि हम 9 बजे मार्केटें बंद नहीं कर सकते इतनी शदीद गर्मी में। हाँ, कम से कम हमें 10 बजे का टाइम दे। अगर 9 बजे बंद करनी है तो हमें कंटिन्यू लाइट दें कम से कम, इतनी शदीद गर्मी में। और ऊपर से 18 दिन के बाद ईद आ रही है। ऐसे अक्ल के अंधे हैं वो जो इन्हें बता रहे हैं कि कैसे बता रहे हैं। बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ मौजूद थे। इंटरबैंक में डॉलर की ऊंची उड़ान। इंटरबैंक में डॉलर 1 रुपये 21 पैसे महंगा हो गया। इंटरबैंक में डॉलर 209 रुपये 96 पैसे की बुलंद सतह पर बंद हुआ। जुमे को इंटरबैंक में डॉलर 208 रुपये 75 पैसे पर बंद हुआ था। इंटरबैंक के बाद
اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپے مہنگا ہو گیا ہے۔ ڈالر 212 روپے بڑھ کر 213 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، انٹر بینک میں ڈالر کی اونچی اڑان جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 21 پیسے مہنگا ہو گیا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 209 روپے 96 پیسے کی بلند سطح پر بند ہوا۔ جمعے کو انٹر بینک میں ڈالر 208 روپے 75 پیسے پر بند ہوا تھا۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپے مہنگا ہو گیا ہے۔ ڈالر 212 روپے سے بڑھ کر 213 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، ڈالر کی اونچی اڑان جاری ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 21 پیسے مہنگا ہو گیا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 209 روپے 96 پیسے کی بلند سطح پر بند ہوا۔ جمعے کو انٹر بینک میں ڈالر 208 روپے 75 پیسے پر بند ہوا تھا۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپے مہنگا ہو گیا ہے۔ ڈالر 212 روپے سے بڑھ کر 213 روپے کی بلند سطح پر پہنچ گیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں، ڈالر کی اونچی اڑان روپیہ ہلکان۔ انٹر بینک میں ڈالر 1 روپے 21 پیسے مہنگا ہو گیا۔ انٹر بینک میں ڈالر 209 روپے 96 پیسے کی بلند سطح پر بند ہوا۔ جمعے کو انٹر بینک میں ڈالر 208 روپے 75 پیسے پر بند ہوا تھا۔ انٹر بینک کے بعد اوپن مارکیٹ میں بھی ڈالر 1 روپیہ مہنگا ہو گیا ہے۔ ڈالر 212 روپے سے بڑھ کر 213 روپے کی سطح پر پہنچ گیا ہے۔ دال سبزی ضرور بنائیں مگر تڑکا لگانا بھول جائیں۔ گھی اور کوکنگ آئل کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ کر دیا گیا۔ میاں والی میں معیاری گھی کا ایک کارٹن 150 سے 200 روپے تک مہنگا ہو گیا۔ 545 میں ملنے والا گھی اب 585 روپے فی کلو میں ملے گا۔ مہنگائی کا جن آؤٹ آف کنٹرول۔ میاں والی میں معیاری گھی ایک کارٹن کے ساتھ 150 سے 200 روپے مہنگا ہو گیا، جس سے فی کلو گھی کی قیمت مزید 40 روپے بڑھ گئی۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ اشیاء خوردنوش کی قیمتوں میں آئے روز اضافہ غریب پر ظلم ہے۔ ہم تو کچھ نہیں لے سکتے، کیا کریں، مہنگائی اتنی بڑی ہو گئی ہے۔ حکومت سب سے پہلے آئل کمپنیوں پر توجہ دے۔ یہ ہر آئے روز میں 200-300 روپے کلو گھی بڑھ جاتا ہے۔ غریب عوام 10,000 یا 15,000 روپے والا کیسے گزارا کرے؟ شہریوں کا کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھنے سے کرائے بھی دگنے ہو گئے ہیں۔ مزدور کو مزدوری نہیں مل رہی، مگر حکومت آئے روز مہنگائی میں اضافہ کیے جا رہی ہے۔ گھی میں 150 روپے اضافہ کر دیے۔ اب غریب لوگ جو یہ گھی استعمال کرتے ہیں، وہ ان کو بھی استعمال کرنے سے گئے۔ اب یعنی کہ کچھ گھی ہیں جن کا کوالٹی نے پرائس انکریز کر دی ہے، جس کی وجہ سے غریب عوام لے بھی نہیں سکتی۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ نرخ بڑھ جائیں تو مجبوراً اشیاء مہنگے داموں فروخت کرنی پڑتی ہے۔ دکاندار جب ہمارے پاس کسٹمر آتے ہیں تو بہت ہی زیادہ لڑائی جھگڑا کرتے ہیں کہ یہ ہم رات کے وقت اتنے کے لے کے گئے اور صبح آئے تو 50 پہ بڑھے ہوئے 100 پہ بڑھے۔ ہم کیا کریں، آئے دن ایک باکس کے ساتھ 200-250 روپے گھی کے ساتھ، دالوں کے ساتھ، سب چیزوں کے ساتھ یہ پرائز انکریز ہو رہی ہے۔ مہنگائی کے مارے شہریوں نے حکومت سے کمر توڑ مہنگائی کنٹرول کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ مہنگائی نے ٹیکسی ڈرائیور سے بھی روزگار چھین لیا۔ ٹیکسی ڈرائیورز کے لیے بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہو گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ پیٹرول کی قیمت اس قدر بڑھ گئی ہے کہ لوگ اب ٹیکسی سٹینڈ کا رخ ہی نہیں کرتے۔ میاں والی میں مہنگائی نے ٹیکسی ڈرائیور سے بھی روزگار چھین لیا۔ ایک ٹیکسی ڈرائیور کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے سے 1 روپے کی بکنگ نہیں ملی۔ پیٹرول کی قیمت اس قدر بڑھ گئی ہے کہ لوگ اب ٹیکسی سٹینڈ کا رخ بھی نہیں کرتے۔ ادھار لے کے گزارا کر رہے ہیں جی، بکنگ ہے ہی نہیں ہے اور پیٹرول بہت مہنگا ہے جی۔ مہربانی حکومت ہمارے بارے میں سوچے۔ ٹیکسی ڈرائیورز کا کہنا تھا کہ ہاتھ پہ ہاتھ رکھے دن بھر مسافر کا انتظار کرتے رہتے ہیں، شام کو خالی ہاتھ ہی گھروں کو واپس لوٹنا پڑتا ہے۔ بچوں کا پیٹ پالنا مشکل ہو گیا ہے۔ کافی دن ہو گئے، کوئی بکنگ نہیں لگی، بیٹھے ہیں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے، بچے بھوک مار رہے ہیں، کوئی مسائل نہیں ہے اور جو کریں کوئی گورنمنٹ ہمیں تو کچھ بھی نہیں دے رہی۔ بکنگ مانگتے ہیں جس سے کوئی 4,000 روپیہ میاں والی کا، وہ کہتے ہیں ہم کیا کریں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہے، ہم 4,000 کے مریض کا خرچہ کریں گے، اپنا کریں گے، وہ چلے جاتے ہیں، ڈرائیور بیٹھے ہیں اسی طرح۔ حکومتیں دیگر شعبہ جات سے تعلق رکھنے والے غریب افراد کے لیے تو امداد کا اعلان کرتی رہتی ہیں، لیکن ڈرائیورز طبقے کو ہمیشہ سے نظر انداز کیا جاتا رہا ہے۔ کیمرامین شراز اقبال کے ساتھ اختر مجاز، میاں والی۔ میاں چنو شہر اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ جتوئی شہر اور مضافات میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش اور ہواؤں کے چلنے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا۔ موسم خوشگوار، میاں چنو اور جتوئی بارش کے آتے ہی بجلی بھی غائب ہو گئی۔ میاں چنو شہر اور گرد و نواح میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش۔ جتوئی شہر اور مضافات میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش اور ہواؤں کے چلنے سے گرمی کا زور ٹوٹ گیا، جبکہ موسم خوشگوار ہو گیا۔
मियां चन्नू और जतोई बारिश के आते ही बिजली भी गायब हो गई है। तहसील अलीपुर में मूसलाधार बारिश बरसने का सिलसिला जारी है। बारिश के बायस गर्मी का जोर टूट गया है। शहर और गिरदोनवाह में मूसलाधार बारिश के बायस मौसम खुशगवार, गर्मी का जोर टूट गया। बारिश के साथ तेज हवाएं चलने का सिलसिला भी जारी है। गर्मी की शिद्दत में कमी और अब्र रहमत बरसने पर शहरियों में खुशी की लहर दौड़ गई। शहर ओलिया का मौसम हो गया औसम। 3 रोज से जारी बारिशों ने गर्मी की छुट्टी करवा दी। आसमान पर छाए गहरे सुरमई बादलों और तेज ठंडी हवाओं ने मुल्तानियों को घर से निकलने पर मजबूर कर दिया। शहरी खुशगवार मौसम का भरपूर लुत्फ उठाने के लिए तफरीह गाहों में पहुंच गए। शहर औलिया मुल्तान पर कुदरत हो गई मेहरबान। 3 रोज से जारी बारिश के सिलसिले ने गर्मी का जोर तोड़ दिया। आसमान पर छाए गहरे सुरमई बादलों और तेज ठंडी हवा से लुत्फानंदोज होने के लिए शहरी तफरीह गाहों में पहुंच गए। बारिश वगैरह हो गई है, लोग खुशहाल है, बड़ी बड़ी दूर से आते, सही है ना, इस्लामाबाद से जो भी है यहाँ पर ज़ियारत करने आते हैं, फिर लंगर भी बांटते हैं। ये तो मुल्तान का मौसम बहुत अच्छा है। शहरियों का कहना था कि बारिश होने से मौसम सुहाना हो गया है। दोस्तों और फैमिली के हमरा सैर करने किले पर आए हैं। वेदर बहुत अच्छा है, बहुत दिन हो गए एंजॉय नहीं किया बारिश की वजह से। माशाल्लाह बहुत अच्छा मौसम लग रहा है, एंजॉय करने का मौका मिल रहा है हमें। गर्मी से मुरझाए चेहरे खिल उठे। शहरी दुआगो हैं कि आइंदा दिनों में भी मौसम ऐसे ही खुशगवार रहे। कैमरामैन एडी नवाज के साथ सुहीला तारिक, मुल्तान। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में मजीद 3 रोज के लिए तूफानी बारिशों की पेशगोई। मूसलाधार बारिश के साथ साथ तेज आंधी का भी इम्कान है। मुल्तान समेत जनूबी पंजाब में 20 से 22 जून तक मजीद बारिशों का इम्कान है। महकमा मौसमियात की जानिब से मजीद बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया गया, जबकि बारिश के साथ साथ तेज आंधी भी मुतवक्की है। मौसम का हाल बताने वालों के मुताबिक मुल्तान, बखर, खुशाब, डीजी खान, बहावल नगर, खानेवाल और लोधरा में बारिश का इम्कान है, जबकि बारिशों के बायस नशेबी इलाके ज़ेर-ए-आब आने का भी खदशा है। ऐसे में तेज आंधी से इंफ्रास्ट्रक्चर को नुकसान पहुँच सकता है। शहरी दौरान सफर मुकम्मल एहतियात करें। प्री मानसून सिलसिले में गुज़िश्ता 3 रोज के दौरान जनूबी पंजाब में बारिशों का सिलसिला जारी रहा। महकमा मौसमियात की जानिब से इंतजामिया को आइंदा 3 रोज के लिए इंतजामात मुकम्मल करने की हिदायत की गई हैं। कैमरा टीम के साथ यासिर मजीद, मुल्तान। अब आपको बताएं, शहर ओलिया में बारिशों का राज। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिशों की सूरत हाल के पेश नज़र वासा में अलर्ट जारी। MD वासा कैसर रजा की तमाम टीमों को फील्ड में रहने की हिदायत। बारिशों के पेश नज़र मुसलसल टीमें काम कर रही हैं। शहरी वासा की टीमों के साथ ताउन करें, MD वासा का ऐसा कहना है। शहर ओलिया में बारिशों का राज। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिशों की सूरत हाल के पेश नज़र वासा में अलर्ट जारी। MD वासा कैसर रजा की तमाम टीमों को फील्ड में रहने की हिदायत। मुल्तान में हालिया बारिश के बाद कपास के काश्तकार हो जाएं होशियार। ज़राई माहिरीन ने मजीद बारिशों की सूरत में कपास की फसल को नुकसान पहुँचने का खदशा जाहिर कर दिया। जनूबी पंजाब में हालिया बारिश के बाद कपास के काश्तकार हो जाएं होशियार। मजीद बारिशों की सूरत में कपास की फसल को नुकसान पहुंचने का खदशा है। डायरेक्टर कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट डॉक्टर सगीर अहमद का कहना है कि किसान बारिश के बाद 12 घंटे के दौरान पानी की निकासी का इंतजाम करें। ओवरऑल तो अच्छे इम्पैक्ट पड़ा है, लेकिन अगर ये बारिश का पानी आपको पता है कि खिलियों पर अगर चढ़ा रहे और पानी 12 घंटे में आप ना निकालें और 72 घंटे तक खड़ा रहे तो पौधे आपके मुरझा के सूख जाएंगे और साफ ज़ाहिर है कि वो आपकी पैदावार पर मनफी असरात होगा। डॉक्टर सगीर अहमद का कहना था कि वतर आने की सूरत में 2 किलो यूरिया फी एकड़ और माइक्रो न्यूट्रेंट का स्प्रे करें। बारिश के बाद सफेद मक्खी और दीगर कीड़ों के हमले का खदशा है। किसानों को चाहिए कि 12 घंटे के अंदर पानी निकालें, साथ जब वतर में आ जाए तो यूरिया का स्प्रे महलूल 2 किलो फी एकड़ वो स्प्रे करें और साथ ही रिजेस जो हैं एक रिज छोड़कर ये तोड़ दें ताकि पौधा जो है ना वो दोनों तरफ से उसको सपोर्ट मिल सके और खुराक जो है दोनों तरफ से मिल सके। डायरेक्टर कॉटन रिसर्च इंस्टीट्यूट का मजीद कहना था कि मौजूदा सूरत हाल में काश्तकार जड़ी बूटियों के तदारुक के लिए फौरी इक़दाम करें। कैमरामैन अजीम सागर के साथ अली रियाज, मुल्तान। लिया के ज़िमनी इलेक्शन PP 282 में PTI की बड़ी कामयाबी। तहरीक इंसाफ के टिकट होल्डर कैसर मक्सी के हक में PTI रहनुमा दस्तबरदार। उम्मीदवार कर्नल रिटायर्ड शोएब अमीर मलिक की दस्तबरदारी पर तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब का अहवाल जानते हैं जाहिद सरफराज से। जी जाहिद बताइए।
جی بالکل جی، لیا کے صوبائی حلقہ PP 282 کا ضمنی الیکشن جاری ہے۔ اس وقت اگر بات کی تو اس مہم کے دوران آج پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کیسر عباس مگسی کو ایک بڑی کامیابی حاصل ہو کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کرنل ٹیڈ شعیب امیر امان صاحب نے آج جو ان کے حق کے اندر دستبردار ہو گئے۔ اس موقع پر ایک بڑی تقریب کا بھی انعقاد کیا گیا جس کے اندر پاکستان تحریک انصاف جنوبی پنجاب کے صدر اور سینیٹر اون عباس بپی اور دیگر جو عہدیداران ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، ممبران اسمبلی مجید خان نیازی اور دیگر بھی یہاں پر موجود ہیں۔ اون عباس بپی سب سے بات کرتے ہیں سر، یقیناً پاکستان تحریک انصاف کا جہاں پر گراف بلند ہوتا دکھائی دیتا ہے سر۔ الحمدللہ، اور یہ تحریک انصاف کا صرف لیا میں نہیں، یہ پورے جنوبی پنجاب میں 8 کی 8 سیٹوں پہ آج اتفاقاً میرا پہلا دورہ تھا جو کہ لیا میں آیا، اس وقت چوک اعظم میں ہوں۔ صبح میں چوبارہ گیا تھا، وہاں تحصیل میں تمام دوستوں سے ملا۔ جو 3 کینڈیڈیٹس ہیں جو کہ کیسر خان مگسی میں جنہوں نے کاغذات داخل کرائے تھے، اس کے مقابلے میں جس میں کرنل شعیب امان صاحب بھی تھے، ملک رفیق کوٹ تھے اور انصر سندھو صاحب تھے، تینوں نے اپنے کاغذات وڈرا کیے۔ تینوں نے باضابطہ کیسر خان مگسی جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی ان کی حمایت کا اعلان کیا۔ نہ صرف اعلان کیا بلکہ اس کا اعادہ کیا کہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں وہ پاکستان تحریک انصاف کینڈیڈیٹ کے لیے کیمپین کریں گے اور انشاءاللہ 17 کو الیکشن جیت کے دکھائیں گے۔ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس قسم کی یونیفائڈ اپروچ اور کسی پولیٹیکل پارٹی میں بھی نہیں، کیونکہ جس قسم کا پولیٹیکل ورکر آج تحریک انصاف کا ہے، جس قسم کا ٹرینڈ اور پیشنیٹ ورکر اور ایک نظریہ اور منشور کے ساتھ جو کھڑا ہے جو تحریک انصاف ہے، وہ اب کسی جماعت میں، پہلے زمانے میں پیپلز پارٹی ہوتا تھا، اب وہ یہ جو الحمدللہ جو ایک فخر ہے یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا۔ سو ہمارا ورکر بھی متحد ہے، ہماری لیڈرشپ مجید نیازی صاحب، معین قریشی صاحب، افتخار باور کھیتران، یاسر چیمہ صاحب وہاں بیٹھے، ہم سارے متفق ہیں اور انشاءاللہ اس وقت کیسر مگسی کے لیے کیمپین چلائیں گے۔ اور جو میں نے سب کو کہا، کیسر مگسی کی ذات ہمارے لیے میٹر نہیں کرتی، ہمارے لیے عمران خان کا بھلا میٹر کرتا ہے۔ تو اس دفعہ کیمپین عمران خان کی ہے، بائی الیکشن عمران خان کا ہے، اور تمام 8 حلقوں میں ایون کہ ملتان میں بھی زین قریشی، ہم ہر جگہ یہ جا کہتے ہیں کہ اس وقت یہ کینڈیڈیٹ کو مت دیکھیے، آپ عمران خان کی ذات کو دیکھیے اور وہ جو جنگ لڑ رہا ہے جس لوگوں کے خلاف، جس سسٹم کے خلاف، اس جنگ کا حصہ بنی ہمارے ساتھ۔ کرنل شعیب صاحب آپ نے بڑی قربانی دی سر۔ جی السلام علیکم، میرا پہلا لیڈر جو ہیں وہ بھی عمران خان ہے اور انشاءاللہ میرے آخری لیڈر بھی وہی ہیں، انشاءاللہ لیڈر نہیں چینج ہوگا۔ تو میرے لیڈر کا فیصلہ تھا کہ ٹکٹ کیسر عباس مگسی کو دیا جائے، تو میں دل جان سے وہ قبول کرتا ہوں اور انشاءاللہ ان کے ساتھ ہیں اور ان کی جیت میں انشاءاللہ کلیدی کردار ادا کریں گے۔ تمام جو جب مقامی عہدیداران ہیں، ممبران اسمبلی اس بات کا اعادہ کر رہے ہیں کہ 17 جولائی کو پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ ہولڈر کیسر عباس مگسی کی جیت کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے۔ ظاہر سرفراز شکریہ، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ DG خان کے حلقہ PV 288 کا ضمنی الیکشن پولنگ اسٹیشن پر اعتراضات کے حوالے سے درخواستیں جمع کروانے کی تاریخ ختم ہو گئی۔ الیکشن کمیشن کو 19 جون تک پولنگ اسٹیشن پر اعتراضات کے حوالے سے 12 درخواستیں موصول ہوئیں۔ حلقہ PV 288 کے ضمنی انتخابات الیکشن کمیشن کی جانب سے درخواستوں پر سماعت کا سلسلہ جاری ہے۔ عید قربان قریب آتے ہی لمپی اسکن کا خطرہ بھی بڑھ گیا۔ کیسز میں اضافے کے پیش نظر محکمہ لائف اسٹاک ملتان ان ایکشن، ڈپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر سلمہ کی قیادت میں ٹیمز کا مختلف فارمز کا دورہ۔ عید قربا کی آمد لمپی اسکن کا خطرہ بھی منڈلانے لگا۔ بڑھتے کیسز کے پیش نظر محکمہ لائف اسٹاک بھی متحرک۔ ڈپٹی ڈائریکٹر لائف اسٹاک ملتان ڈاکٹر سلمہ کی قیادت میں ٹیم نے مختلف فارمز کا دورہ کیا اور جانوروں کو ویکسین لگائی اور فارمرز کو متاثر جانور کا خیال رکھنے اور حفاظتی اقدامات سے متعلق آگاہی فراہم کی۔ ہمارے ڈسٹرکٹ ملتان میں تقریباً 40+ میں ویکسین ہو چکی ہے ابھی تک، آج کی ڈیٹ تک، اور فردر یہ پلان ہے کہ سیکریفائنگ اینیمل جو ہیں ان کو مکمل ان کو ویکسین ان کو کروائی جائے، ان کو ہیلتھ سرٹیفکیٹ ایشو کیا جائے، یعنی کوئی بھی جانور ہیلتھ سرٹیفکیٹ ایشو ہونے کے بغیر وہ کیٹل منڈی میں انٹر نہیں ہوگا۔ ڈپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر سلمہ کا کہنا تھا کہ ملتان شہر میں اب تک 40,000 سے زائد جانوروں کو ویکسین لگا چکے ہیں۔ مویشی منڈی میں جانوروں کو بغیر ہیلتھ سرٹیفکیٹ کے انٹری نہیں ملے گی۔ ہمارے تقریباً 4-5 جانور ڈیمیج ہیں، باقی ٹھیک ہیں۔ لائف اسٹاک کی جو ٹیم ہے وہ ہمارے ساتھ اچھا تعاون کر رہی ہے اور ہمارے جانوروں کو صحیح ٹریٹمنٹ کر رہی ہے۔ لائف اسٹاک ٹیم کی جانب سے فارمرز کو متاثرہ جانور کا خیال رکھنے اور حفاظتی اقدامات سے متعلق آگاہی دی گئی۔ کیمرامین نعیم قریشی کے ساتھ علی ریاض، ملتان۔ زرعی یونیورسٹی ملتان میں ورلڈ فادر ڈے کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا احوال جانتے ہیں علی ریاض سے۔ جی علی بتائیے۔ بالکل، زرعی یونیورسٹی ملتان میں آج جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سیمینار کا مقصد یہ ہے کہ ورلڈ فادر ڈے کی مناسبت سے جو کل منایا جا رہا تھا، آج اس کے حوالے سے ایک سیمینار کا منعقد کیا گیا ہے، جس میں خاص بات یہ ہے کہ ہماری سوسائٹی میں، ہمارے معاشرے میں، بالکل ہمارے گھروں میں ہمارے والدین اور ہمارے والد کا کیا کردار ہے، اس حوالے سے شرکا نے بات بھی کی، تو بات کریں گے۔ وائس چانسلر صاحب، سر کیا پیغام دینا چاہیں گے ورلڈ فادر ڈے کے حوالے سے آج؟ پیغام یہی ہے کہ جی اپنے والدین جو ہیں جن کے زندہ ہیں وہ اللہ کی کرم ہے، اس پہ برکت ہے، اس گھر میں بڑی رونق رہتی ہے، اس گھر کے اندر جو ساری کی ساری
अल्लाह ताला के इनामात रहते हैं। तो उन सब से जिनके वालिदैन ज़िंदा हैं अपने पेरेंट्स के साथ बहुत हुस्न सलूक रखा करें, और जिनके गुजर गए हैं उनके लिए रोज़ाना दुआए मग़फ़िरत किया करें। फादर जो हैं वो एक ब्रॉडर कंसेप्ट है, और इसमें ख़ास तौर पे ये एक यूनिट का, एक इदारे के सरबराह को भी फादर कहते हैं। तो घर का सरबराह भी वो जो होता है जो सारी मुश्किलें, गर्मियाँ सर्दियाँ बर्दाश्त करता है और अपने घर में एक खूबसूरत माहौल रखना चाहता है, उसी को फादर कहते हैं। और वो जो फादर है वो अपने बच्चों से, बेटियों से ख़ास तौर पे, बेटों से बड़ा प्यार करता है, उनको अपने से आगे बढ़ता हुआ देखना चाहता है, उनको खुश देखना चाहता है। बहुत शुक्रिया। खुश देखना चाहता है। इस दुनिया में बहुत सी ऐसी कम शख्सियात हैं, उस्ताद और वालिद उसमें कंसिडर किए जाते हैं, जो ये उम्मीद करते हैं कि उनके बच्चे और उनके तालिब इल्म में जो आगे निकले। तो आज का ये जो सेमिनार, उसका मकसद यही था कि हमारे माशरे में, हमारे घरों में, और सबसे अहम बात यह कि हमारे लिए, हमारी आम ज़िंदगी में हमारे वालिद का क्या किरदार है, और हमें न सिर्फ उस किरदार को समझने की ज़रूरत है बल्कि अली रियाज, शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद थे।